बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इस वक्त मौजूद हैं छम सकराना के मकाम पर, जहां कुछ दिन पहले एक हमने ख़बर लगाई थी बेवा ज़ुबैदा बीबी, जिसके घर के मकान की जो हालत ज़ारा हमने देखी थी, उस पर एक हमने ख़बर लाई, जो वीडियो वायरल हुई थी, जिसमें मकामी लोगों के साथ साथ जो है ओवरसीज़ भाइयों ने भरपूर तावन किया और काफ़ी मकदार में जो वो उन्होंने हमें रकम भेजी। इसके अलावा जो यहाँ जो मकामी है अंसर मुग़ल साहब, सैयद जाहिद काज़मी साहब, उनको भी मुख्तलिफ जो बाहर के जो ममालिक हैं वहाँ से रकम आई। जो मेरे पास जो डायरेक्ट मुझे जो रकम मिली थी, उसमें जो है हमारा जो है जिन भाइयों ने भेजी है, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने हमें सख्ती से मना किया था कि हमारा इसमें नाम नहीं आना चाहिए, लेकिन हम उनका नाम नहीं लेंगे। हम ये बताएंगे कि कितनी रकम जो मेरे पास आई थी, और जो आज हम ये जो कमेटी एक तश्कील दी गई है बेवा ज़ुबैदा बीबी के घर के लिए, जो मकान तैयार होगा उस छत के लिए जो कमेटी तश्कील दी गई है, उनकी मौजूदगी में वो रकम और हम उनके हवाले करेंगे। किला छप्पड़ से एक भाई हैं, वो दुबई में मुकीम है, सर्वे ऑफिसर हैं। उन्होंने हमें 10,000 रुपया दिया था बेवा ज़ुबैदा बीबी के घर के छत के लिए, तो जिसके हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं। उसके बाद एक जो है दुबई में मुकीम है, पटोइयाँ के रहने वाले हैं, दुबई में उनका ट्रांसपोर्ट का कारोबार है। उनके भाई ने किला छप्पड़ में आके मुझे 10,000 रुपया जो रकम एक उन्होंने दी थी। उसके बाद एक भाई हैं, उन्होंने फेसबुक पे, मैं उनको नहीं जानता लेकिन फ्रेंड्स थे मेरे, वो सऊदी अरब में रहते हैं, थुप टैनी के रहने वाले हैं। यहाँ जो मकामी जो हैं अभी सऊदी अरब में मुकीम है, वो काम के सिलसिले में सऊदी अरब में रहते हैं। मेरा हाल इस अरब मुल्क में या दुबई में है, इन दोनों मुल्क में मुझे कन्फर्म नहीं पता। वो थुप टैनी से हैं, उन्होंने 10,000 रुपये मुझे भेजा था। उसके बाद एक भाई हैं ढूंगी से हैं, वो लंदन में हैं, उन्होंने पोस्ट देखी, उन्होंने मुझे 10,000 रुपया भेजा। उन्होंने भी कहा था मेरा नाम नहीं आना चाहिए। उसके बाद पटोइयाँ के एक और भाई हैं, उनके भाई जो इटली में हैं, एक बड़ा नाम है उनका, उन्होंने जो है 10,000 रुपया हमारे दफ्तर में आके हमें दिया था। इसके बाद महल्ला राजगांव में एक भाई हैं, वो इधर ही हैं, सियासी समाजी भी कारकुन हैं, उन्होंने मुझे 5,000 रुपया दिया था। उसके बाद एक सुमान भाई हैं, सियालकोट गोदपुर के रहने वाले हैं, उन्होंने हमें 5,000 रुपया भेजा था। इसके बाद एक महकमा तलीम से तल्लक है, उनका नाम नहीं लेना चाहता, वो कोट जम गुलशन टाउन के रहने वाले हैं, उन्होंने 2,000 रुपया जो मुझे मेरे पास जो माई बेवा ज़ुबैदा बीबी की शादी के लिए दिया था। इनमें टोटल जो मिला के मेरे पास जो रकम हुई थी वो 62,000 रुपये थे, जो आज हम ये कमेटी तश्कील दी गई है, जिसमें यहाँ इलाके के जो नामी गारामी लोग हैं उन बिठा कर हमने उनके सामने जो रकम है उनके हवाले किया, और इंशाल्लाह मंडे को ये जो काम शुरू हो जाएगा। इसके अलावा जितने भी ओवरसीज़ भाई हैं, उनको माई साहबा के पास जब मैं गया था, उन्होंने बहुत दिल खोल के उनके लिए दुआएं की हैं कि उन्होंने मेरी मदद की है, और जितने भी पैसे हैं हमने अमानतन उनके हवाले कमेटी तश्कील दे के उनके हवाले किए हैं, और इस कमेटी की निगरानी में ये जो माई साहबा का काम है वो जारी होगा। इसके बाद ज़िली इंतज़ामिया की बात की जाए तो डिप्टी कमिश्नर बिम्बर मिर्ज़ा अरशद जलाल साहब का अगर नाम ना लिया जाए तो ये भी ज़्यादती, उन्होंने अपनी तरफ से गर्म कंबल, चादरें और बिस्तरे भेजे थे, और असिस्टेंट कमिश्नर बरनाला को उन्होंने अहकाम जारी किया कि इसके मामले की इंक्वायरी की जाए। और वहाँ नायब तहसीलदार साहब थे जो कल आए थे, उन्होंने काफ़ी जो रक्षा बढ़कर जो बरनाला इंतज़ामिया की तरफ से राशन, मुख्तलिफ जो ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया माई जाब के घर लेके पहुँचे थे, और उनको बाकायदा इंक्वायरी भी कर रहे हैं। जो ज़मीन का कुछ इशू था, हमें तो कन्फर्म पता नहीं है कि उनका क्या मामला था, लेकिन वो महकमा इंक्वायरी कर रहा है। इसके बाद जितने भी ओवरसीज़ भाई जो मकामी लोग हैं, जिन्होंने सैयद जाहिद काज़मी साहब को रकम भेजी, अंसर मुग़ल साहब को रकम भेजी, और जो मुझे भेजी, हम उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। और इंशाल्लाह जो मंडे को ये काम शुरू होगा, और लम्हा बा लम्हा हम ओवरसीज़ भाइयों को सारे मकान की बिल्डिंग की जो खबर है वो उन तक पहुँचती जाएगी। तो बहुत शुक्रिया सब भाइयों का। तो सकराना में हमने काम शुरू किया है, एक गरीब औरत है, तो उसके हवाले से आज कमेटी की तश्कील दी गई है, जिसमें जनाब सिकंदर आज़म साहब हैं, और जनाब सैयद जाहिद साहब हैं, कमर हुसैन अमीन हैं, रजा जाहिद साहब कोट जमल से जो सहाफ़ी हैं वो शामिल हैं, सैयद सखावत हुसैन शाह साहब हैं, और मेरा ख़ुद नाम अंसर महमूद मुग़ल का नाम शामिल है। और इस वक्त तकरीबन हमारे पास 1,20,000 की अमाउंट जमा हो गई है घर के कमरे की तामीर के लिए, जो हम सोमवार से इंशाल्लाह शुरू कर देंगे मौसम को देखते हुए। और दोस्तों ने काफ़ी तावन किया, पाकिस्तान से तावन किया, बैरून मुल्क अमेरिका, यूरोप, इंग्लैंड, दुबई से लोगों ने तावन किया, उन सब का शुक्रिया, और अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। और हम एक चीज़ की जो है ना मैं बात करना चाहता हूँ, ये जो अमाउंट आपने दी है ये माई ज़ुबैदा बीबी के लिए है, और हम कोशिश करेंगे कि एक एक रुपया माई ज़ुबैदा बीबी पे ही खर्च हो। पहले हम कोशिश करेंगे कि एक कमरा तामीर करके दें, और उसके बाद अगर कुछ अमाउंट बचती भी है तो वो हम उन्हीं पे खर्च करेंगे इंशाल्लाह। पूरी कमेटी तश्कील, बेटा भी जो है उसके इलाज के लिए जिस शख्स ने इस तावन किया है, जिसमें सिकंदर साहब हैं,
راجہ زاہد صاحب ہیں اور ڈی سی صاحب ہیں، جو بھی محکمے کے افراد تعاون کر رہے ہیں، ان سب کا شکریہ ہم ادا کرتے ہیں۔ اور میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، یہ اس طرح کے زبیدہ بی بی جیسے افراد ہر علاقے میں موجود ہیں، بات صرف احساس کی ہے۔ اگر ہمارے گاؤں میں علاقے میں یہ احساس ہوتا تو ہمیں یہ ضرورت ہی نہ پیش آتی کہ ہم سوشل میڈیا پہ اس بات کو اچھالیں یا بات کریں۔ تکلیف ہوتی ہے، لیکن یہ ہماری کمزوریاں ہیں، لیکن ہم کوشش کریں گے کہ اس طرح کے معاملات آئندہ ہمارے علاقے میں خاص کر نہ ہوں، اور آپ بھی کوشش کریں کہ آپ کے علاقے میں ارد گرد اگر کوئی غریب ہے، بیوہ ہے، مستحق ہے، تو کم از کم اپنی جو سیلری ہے، انکم ہے، اس میں سے معمولی سا حصہ کم از کم ان جیسے افراد کے لیے وقف کر دیا کریں۔ بہت شکریہ۔ گٹھن کمیٹی تشکیل کی گئی ہے اور جنہوں لوگوں نے تعاون کیتا ہے انہوں کا میں بہت شکریہ ادا کردا، خاص کر کے سکندر صاحب ہو گئے، سردار جبار صاحب ہیں، امین حسن چودھری صاحب ہیں، راجہ صاحب ہیں، تو سارا کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے تعاون کیتا ہے۔ اور مزید لوگ جڑے لوگ تعاون کرنا چاہتے ہیں وہ بھی اس نے رابطہ کرن، اسی سارا کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو آج بڑا اچھا ایک اقدام اٹھایا مرزا سکندر صاحب، امین صاحب اور اپنا جبار صاحب ہیں، طارق صاحب ہیں، انہوں نے یہ بڑا کردار ادا کیا کہ ایک مائی تھی جو بے گھر تھی، بارش میں بھی اس پر پانی گرتا تھا، اور یہ بڑا ایک اچھا کام ہے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کرو مہربانی تو میرے زمین پر خدا مہربان ہوگا عرشِ بری پر، اور جس طرح سکندر صاحب نے، امیر صاحب نے، یہ سب بھائیوں نے مل کر یہ کام کیا ہے، مائی کے مکان کا بندوبست کیا ہے۔ اس طرح زاہد صاحب ہیں، مغل صاحب ہیں، سخاوت شاہ صاحب، اور یہ سب لوگوں نے مل کے اسی طرح اگر سب کے اندر احساس پیدا ہو جائے، ہر ایک مسلمان کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جائے، تو یہی کام ہے مما رزقناہم ينفقون کے تحت کہ اللہ فرماتا ہے میرے دیے ہوئے سے دو۔ انہوں نے بڑا کردار ادا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا یہ دیا ہوا اپنی بارگاہ میں قبول کرے، اور ایسا شعور پیدا کرے ہر مسلمان کے اندر، دوسرے مسلمان کا احساس ہو۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کردار ہے۔ مائی بڑے مشکل وقت میں تھی تو انہوں نے یہ کام کیا، اللہ تعالیٰ نے جزائے خیر عطا کرے۔ چھم بالے والا ڈے پر ہماری میٹنگ ہوئی اس مائی کے بارے میں، تو سب لوگوں نے بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور مزید بھی کہا گیا کہ جتنا بھی ہوگا ہم کریں گے، اور ہمارے پاس اچھی بلی اماؤنٹ جمع ہوگی، اور جس کا ہم فوری طور پر کام شروع کریں انشاءاللہ۔ کل بارش ہے اور پرسوں اس کے بعد سوموار کو ہم انشاءاللہ کام شروع کر رہے ہیں، اور جلد از جلد اس کا انشاءاللہ رہائش بنائیں گے۔ اپڈیٹ کرتے رہیں گے آپ کو۔ اور میں حیران ہو گیا ہوں کہ چھم کے لوگ اور مول کے لوگ شوق در شوق، جوک در جوک آئے ہیں، اور بہت اچھے پیسے انہوں نے دیے۔ ایک آدمی نے یہ ذمہ لیا کہ میں راشن دوں گا 3000 کا ہر مہینے کا۔ اس کے علاوہ میں اسپیشل ڈی سی صاحب کا بہت بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنا ایکشن لیا کہ 2 گھنٹے کے اندر ان کا عملہ مائی کے گھر پہنچ گیا۔ انہوں نے سلیپنگ بیگ دیے، ٹینٹ دیے، بسترے دی، چٹائیں دی، راشن دیا، اور اس سے یہ وعدہ کیا کہ اگر آپ کی زمین کسی نے ناجائز لی ہوئی ہے اور ہم انکوائری کریں گے اور اس کو زمین واپس لے کے دیں گے۔ اور میں تہ دل سے ڈی سی صاحب کا، ارشد صاحب کا اور اے سی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اتنا جلدی اور فوری ایکشن لیا۔ اس سے لوگوں کے اندر بہت اچھا تاثر جا رہا ہے کہ انہوں نے اتنی مدد کی ہے، اور لوگوں سے بھی اپیل ہے کہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ اس طرح کے اور لوگ بھی اگر کوئی ہیں جن ارد گرد نظر ماریں، کوئی بہت غریب ہے، کسی کی بیٹی کی شادی ہے، کوئی ایسا ہے تو اس کی بھی مدد کیجیے۔ کیا ہے مائی زبیدہ کی رہائش کے لیے، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ خاص یا اللہ اپنا فضل کر، یا اللہ اپنی پیدائش و نابے رحم کر، اللہ ان کی دنیا آخرت اچھی کر، یا کھلی روزی دے، حلال کی روزی دے، ایمان سلامت کر، یا اللہ بابا آدم بابا کے مابے رحم کر۔